बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रहे थे मक्का से मदीना के लिए, तो दोस्तों वहाँ पे उनको रास्ते में बहुत ही कुछ ज़रूरत लगी, कुछ गोश्त की और कुछ दोस्त दूध की। तो एक जगह वो एक खेमे में गए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो भी भाई मेरे वीडियो पे आया हो उसके लिए बहुत बहुत उसका मैं शुक्रगुजार हूँ, और अल्लाह के रहमो करम से आप सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों वाक़े में बढ़ने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश और करता हूँ, जो भी कोई मेरे भाई कोई भी जो भी कभी मेरे चैनल पे आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि दोस्तों सब्सक्राइब करने से आपको मेरे जो कोई वीडियो होंगे उससे जल्द से जल्द आपके पास पहुंच जाएंगे। और घंटी को बजा देना, घंटी को बेल आइकन को क्या दबा देना। तो दोस्तों खालिद अमन मुआद के भाई से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना को हिजरत करके जा रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, और अबू बकर के आज़ाद करवा गुलाम आमिर बिन फहेरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुल्ला लेसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रास्ता बताने के लिए साथ थे। जब आप अम्माबद के खेमे के पास पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे गोश्त और छुहारे यानी कि खजूर के बारे में बोला कि हमें मिल जाएंगे क्या, खरीदने का इरादा किया। लेकिन उनके पास ये चीज़ें ना मिली, क्योंकि उन दिनों वहाँ कहत था यानी कि सूखा पड़ा हुआ था। दोस्तों अम्माबद के खेमे में एक के साथ चरागाह तक भी नहीं जा सकती थी। जहाँ पे एक बहुत ही कमज़ोर बकरी थी, वो उनके खेमे में देखते हैं कि बकरी आन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखी और पूछा ये कैसी बकरी है। वो बड़े ही सोच में पड़े और बोला ये इतनी सूखी बकरी, ये कैसी बकरी है। तो उन्होंने कहा कि ये उतनी कमज़ोर है कि रेवड़ यानी कि झुंड के साथ चरागाह तक भी नहीं जा सकती। तो नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब सोचा, इसलिए यहाँ बंधी हुई है। वो बता रहा है जो उस खेमे का यानी कि उस जो टेंट लगे हुए थे उनका जो वो मालिक था, तो इसलिए हम इसे यहीं बंद के रखते हैं और यहीं खाना पीना दे देते हैं। ये प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बोल रहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये कुछ दूध भी देती है। उन्होंने कहा जो मालिक था उस बकरी का कि ये कमज़ोर और लागरी के बास उस काबिल नहीं रही कि दूध दे। उस पर नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम इजाज़त दो तो उसका दूध दूह लूँ यानी कि उसका दूध निकाल लूँ। ये प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बकरी के मालिक से बोल रहे हैं। उसने कहा अगर उसके दूध है तो दूध दो निकाल लीजिए, क्योंकि बड़े अदब से उस मालिक ने कहा, बकरी के मालिक ने, अगर दूध हो तो आप निकाल लीजिए इसका दूध। चुनाचा आन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और फिर बकरी के थन पर हाथ फेरा और बिस्मिल्लाह पढ़कर उस बकरी के बारे में दुआ की। तो उस बकरी ने अपने पांव दोनों के लिए फैला दिए, यानी कि दूध निकालने के लिए उस बकरी ने अपने पांव फैला दिए। दोस्तों तो दूध उसके थनों में भर गया। उसने जुगाली शुरू कर दिया। आप देखते हो जब किसी भी जानवर को, चारपाई को, जो चार पांव वाले का जो दूध देता है वो क्या करता है, वो अपने पाँव खोल लेता है तो और दूध देने के लिए अपना मुंह चलाता रहता है, जुगाली करता रहता है। आपको समझ में आएगी, वो जुगाली करने लग जाता है, उसको जुगाली बोलते हैं उर्दू में, और फिर वो दूध निकालते रहते हैं। तो हुजूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा बर्तन मंगवाया, 8-9 आदमियों के
سیراب ہونے کے لائق برتن لایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ نکال کر برتن دو سے بھر دیا، جو اتنا دودھ دیا کہ دودھ جو برتن تھا وہ بھر گیا۔ پھر آپ نے سب سے پہلے معبد کو جو مالک تھا کو خوب شیر ہو کر پلایا، پھر اپنے ساتھیوں کو خوب پلایا۔ سب کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا۔ اس کے بعد وہ برتن دوبارہ دودھ سے نکال کر بھر دیا اور اما بعد کو دے دیا۔ اسی وقت اما بعد مسلمان ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو گئے۔ تو دوستو، یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت تھی، اور یہ اتنی رحمت للعالمین ان کو اس لیے نہیں بولا جاتا کہ ہر کوئی جانور ان کی باتیں سمجھ لیتا تھا، ہر کوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات اگر بنائی ہے، میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی ہے پوری کائنات میرے دوستو۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس طرح سے گستاخی کرتے ہیں کہ یہ کیا جانے گا، نعوذ باللہ، با ادب ان سے بے سلوکی کی باتیں کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، یہ ان کی اچھی بات نہیں۔ جب ایک سوکھی ہوئی بکری کے تھنوں سے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا دودھ نکال لیا، اپنے 8 آدمیوں کو پلایا پیٹ بھر کے، جو اس کا مالک تھا اس نے پیا پیٹ بھر کے، اور لاسٹ میں پھر سے اس کو ایک برتن دے دیا ایک بکری نے بھر کے، تو سبحان اللہ۔ تو میرے دوستو، کیا نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں درود پڑھنا کوئی کیا ہے؟ جتنی بھی عزت ہے، جتنی بھی کائنات میں اگر اللہ تعالیٰ نے کچھ چیز بنائی ہے، کچھ بھی، چاہے عرش سے لے کے فرش تک، تو دوستو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی ہے۔ ارے اگر کوئی نبی کا نہیں تو اللہ بولتا ہے وہ میرا نہیں۔ کوئی نبی سے پیار کرے گا تو اللہ اس سے پیار کرتا ہے۔ بھول گئے ہو آپ؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ تھے، اللہ سے بات کرتے تھے، روبرو ہوتے تھے، اور ان کو بولا گیا، جب ان کو بلاتے تھے کہ اپنے نالین باہر نکالو، یعنی کہ چپل اپنا باہر نکال کے تم میرے سامنے پیش ہو جاؤ، اور جب معراج کرنے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو ان کو کیا بولا؟ تم ایسے ہی کھلے عام آ جاؤ میرے پاس۔ تو میرے دوستو، جہاں پہ اللہ یہ نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کوئی نہ چاہے گا، جو اس کو عاشق رسول نہ ہوگا، تو وہ اللہ کا بھی نہیں ہو سکتا، اور جو میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے وہ اللہ کا ہے۔ تو میرے دوستو، میں آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ میں اپنے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا سیکھو، تو اللہ تعالیٰ خود پہ خود اس انسان سے محبت کرے گا، اور اس دنیا میں بھی اور آخرت میں لیے تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو میرے دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سنت رسول پہ چلنے کی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔